Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाई, हमारे बुजुर्ग अपनी नफ्स पर काबू पाने की कोशिश करते नहीं क्या करें और खुद को जहन्नम की आग से बचाएं। जहन्नम के शोलों का तस्वुर बांधते थे, मगर हम हैं, हमें जहन्नम के तस्वुरात आते कितने। वो बंदा भी कितना अजीब है जो ये जानता है कि दोज़ख सख्त तरीन अज़ाब का मकाम है, फिर भी गुनाहों का इर्तिकाब करता है, फिर भी अपने नफ्स का मुहासबा नहीं करता, फिर भी खुद को गुनाहों से बचाने की कोशिश नहीं करता, फिर भी अपनी आंखों की हिफाजत की कोशिश नहीं करता, फिर भी अपने कानों की हिफाजत की कोशिश नहीं करता। अरे फिर भी कीमतों पे कीमत किए जा रहा है, चुगलियों पे चुगलियां किए जा रहा है, फिल्मों पे फिल्में देखे ही जा रहा है, गानों पे गाने गुनगुना ही जा रहा है। सोचता नहीं, अरे कभी जहन्नम के बारे में सुना भी है, कभी जहन्नम का तस्वुर किया भी है। सुनो सुनो, अगर जहन्नम को सुई की नोक के बराबर खोल दिया जाए तो उसकी तपिश और बदबू से सारी मखलूक हलाक हो जाए। अहले जहन्नम का जो मशरूब पीने के लिए दिया जाएगा, अहले जहन्नम को जो मशरूब पीने के लिए दिया जाएगा, वो इस कदर खतरनाक है कि अगर इसका एक डोल दुनिया में बहा दिया जाए तो दुनिया की तमाम खेतियां बर्बाद हो जाए, ना अनाज उगे ना फल। कभी सोचा, जहन्नम का तस्वुर किया? जहन्नम के सांप और बिच्छू बेहद खौफनाक है। हदीस शरीफ में है, जहन्नम में अजमी ऊंटों की गर्दन की मिसल बड़े बड़े सांप होंगे जो दोज़खियों को डसते होंगे। वो ऐसे जहरीले होंगे कि अगर एक मर्तबा काट लेंगे तो 40 साल तक इनके जहर की तकलीफ नहीं जाएगी। और लगाम लगाए हुए खच्चरों के बराबर बड़े बड़े बिच्छू जहन्नमियों को डंक मारते रहेंगे। एक बार डंक मारने की तकलीफ 40 साल तक बाकी रहेगी। तिरमिज़ी की रिवायत में है, जहन्नम में सऊद नामी आग का एक पहाड़ है जिसकी बुलंदी 70 बरस की राह है। काफिर जहन्नमियों को इस पर चढ़ाया जाएगा। 70 बरस में वो इस बुलंदी पर पहुंचेंगे, फिर ऊपर से इन्हें गिराया जाएगा तो 70 बरस में वो नीचे पहुंचेंगे। इसी तरह उनको अजाब दिया जाएगा। जहन्नम के ऐसे ऐसे खौफनाक अजाब का तस्करा सुनने के बावजूद भी जो गुनाह से बाज ना आए, उस पर वाकई ताजुब है। जो ख्याल ना करे, सोचे नहीं, बेबाकी। अरे बेबाकी कैसे बेबाकी? आखिर इंसान को इस दुनिया ने क्या दे दिया और देना भी क्या? इसकी रंगीनियों में गुम है, लूट मार में मसरूफ है, कत्लो गारत गिरी में मसरूफ है। हलाल हराम की कोई तमीज नहीं, जो आता है खा लेते। लजीज गिज़ाएं मजे मजे लेकर खाने वालों, जहन्नम की भयानक गिज़ाओं को नहीं भूलना। तिरमिज़ी की रिवायत में दोज़खियों पर भूख मुसल्लत की जाएगी तो ये भूख उन सारे अजाबों के बराबर हो जाएगी जिनमें वो मुब्तला हैं। वो फरियाद करेंगे तो इन्हें जहरीली कांटेदार घास में से दिया जाएगा जो ना मोटा करे ना भूख से निजात दे। फिर वो खाना मांगेंगे तो इन्हें फंदा लगने वाला खाना दिया जाएगा तो इन्हें याद आएगा कि वो दुनिया में फंदा लगे निवाले को पानी से निकलते थे। चुनाचे वो पानी मांगेंगे तो इनको लोहे के जंबूर संसी से खोलता हुआ पानी दिया जाएगा। जब वो इनके मुंह के करीब होगा तो उनके मुंह भून देगा। फिर जब इनके पेट में दाखिल होगा तो इनके पेटों की हर चीज काट डालेगा। एक और हदीस पाक में है, ज़क़ूम यानी थोहर जो कि दोज़खियों को खिलाया जाएगा कि एक कतरा अगर दुनिया पर टपक पड़े तो दुनिया वालों के खाने पीने की तमाम चीजों को तल्ख बदबूदार बनाकर खराब।
میٹھے میٹھے اسٹائل بھائی غور کیجیے، جہنم میں ایسا ہولناک عذاب ہونے کے باوجود آخر انسان گناہوں پر اتنا دلیر کیوں ہے؟ اتنی اس طرح کے واقعات بیان کی جاتے ہیں، حدیثیں بیان کی جاتی ہیں، اتنی ڈرانے والی باتیں بیان کی جاتی ہیں، لیکن نہ جانے کیا ہو گیا ہے ہم کو، جیسے کہ نا وہ ہم نہ سدھریں گے قسم کھائی ہے، آتے بیٹھتے سنتے، بعض اوقات دیکھا گیا ہے بیان میں، بعض اوقات دیکھا گیا، افسوس بھی ہوتا ہے، سر بھی ہلاتے ہیں، سر جھکاتے بھی، حقیقت یہ ہے کہ بعض اوقات آنسو کے قطرے بھی ٹپک پڑتے ہیں، احساس بھی ہونے لگتا ہے، خود سے بات بھی کرتے ہیں بعض اوقات بیان کے دوران، یار تو کر کیا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، ذرا سوچ تو صحیح، اپنی زبان کے بارے میں کچھ تو تصور کر کہ جس کی زبان گناہ کرتی کرتی گزر گئی اور وہ بغیر توبہ کیے مر گیا، ایک تصور تو کر، اور اسی زبان سے اگر قیامت کے دن لٹکا دیا گیا، نکال کر لٹکا دیا، زبان سے لٹک رہا ہے، اے تصور تو کریں، جن آنکھوں سے بدنگاہی کی، جہنم کی آگ کی سلائی آنکھ میں ڈال کر کچ سے نکال دی جائے، تصور کریں، ارے جو کم سے کم جو تصور کیا جا سکتا کرے، کیا تصور کریں گے، جھڑ سی آتی ہے، جھٹکا سا لگتا ہے، مگر میں یہ پوچھتا ہوں، یہ جھڑ یہ جھٹکا، یہ افسوس، یہ شرمندگی، یہ سر جھکانا، آخر یہ ہماری تبدیلی کا سبب کیوں نہیں بن رہا؟ آخر ہم کب سدھریں گے؟ آخر اب کب بدلیں گے؟ آخر ہمارے گھروں کا ماحول گناہوں سے پاک کب ہوگا؟ کب ہمارے گھروں میں گانے باجے موسیقی کی آوازیں بند ہوگی؟ کب ہمارے گھروں میں بچوں سے لے کر بڑوں تک سارے کے سارے نمازی بنیں گے؟ ارے کب ہمارے گھر کی عورتیں شرعی پردہ کریں گی، مدنی برقع پہنیں گی؟ کب ہمارے بچے نمازی ہوں گے؟ کب؟ ذرا سوچیے، ارے کب ہمارا روزگار انتہائی حلال اور پاکیزہ روزگار بنے گا؟ کب؟ سوچو، ارے کب فلمیں ڈرامے دیکھنا بند کرو گے؟ سوچو، کب شراب چھوڑو گے؟ سوچو، کب؟ دنیا کی محبت، دنیا کی رنگینی، دنیا کی چاہت، دنیا کا مال دولت، عیش و آرام، شہرت طلب، ارے تو نے منصب بھی کوئی پایا تو کیا، قصر عالی شان بنوایا تو کیا، ارے کتنی موت کی خبریں سنتے رہتے ہیں، ارے کبھی موت کی خبروں کو سن کر اپنی موت یاد آئی ہے یا نہیں ہے کبھی، کہ میں بھی مروں گا، کسی دن میرا بھی پیغام ہو سکتا ہے دنیا میں نشر کیا جائے گا کہ یہ بھی مر گیا، یہ بھی گیا، اس کا ٹائم بھی پورا ہو گیا، فلاں دن فلاں نماز کے بعد اس کا بھی نماز جنازہ ہے، کیسے؟ بس مر گیا، مرنا تو ہے نا، یہی ناز اٹھانے والے منو مٹی تلے قبر میں داب کر آ جائیں گے، اکیلے اندھیرے قبر میں اکیلے ہوں گے، کوئی نہیں آئے گا، کوئی نہیں آئے گا، ماں باپ بھی نہیں ہوں گے، بیوی بچے بھی نہیں ہوں گے، دوست یار بھی نہیں ہوں گے، کوئی بھی نہیں ہوگا، اے لوگوں میں رہ کر قبر کو بھولنے والوں، اس قبر کو یاد کرو جس میں تنہا رہنا، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہماری قبر میں کوئی لائٹ جلائی جائے گی، کہ نہیں ہو سکتا کہ ہماری قبر میں کوئی روشن دان نکال دی جائے گی، کوئی ہوا کا انتظام اندر میں اسپیشل کیا جائے گا، کوئی اندر میں بستر لگا دیا جائے گا، کوئی اہتمام کیا جائے گا، نہیں ہوگا، ہمارے کپڑے الماری میں لٹکتے رہ جائیں گے، وہی اندر بڑے رہ جائیں گے، وہی باہر سے کفن لا کر پہنا دیں گے، وہی گلا ہوگا، وہی جو سب کے ساتھ ہو رہا ہے وہی ہوگا، کیا ہوگا؟ ساری یہ رونقوں میں ہم اس گھرے کو کیسے نادان ہے وہ، کیسے نادان